अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट एनिशा और आप देख रहे हैं वीकेंड शाइन विद एनिशा। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक? मैं भी बिल्कुल ठीक हूं और मेरी दुआ है आप हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें और हाँ जी, इसी तरह मेरा शो देखते रहें, पसंद करते रहें, इसी तरह अपनी मोहब्बत मुझे देते रहें। अच्छा जी, मोहब्बत किस तरह देनी है आपने? आप मेरे शो में लाइव कॉल भी कर सकते हैं। लाइव कॉल करने के लिए आपकी टीवी स्क्रीन पे हमारे फ़ोन नंबर आ रहे हैं। मसला ये नहीं है कि आपने कॉल करके मुझे मोहब्बत का इजहार करना है। मोहब्बत देने का मकसद ये है कि आप मेरा शो पसंद कर रहे हैं और आप मुझे जब बताते हैं कि आप मेरा शो पसंद करते हैं, देखते हैं, तो मुझे बहुत खुशी होती है और यही आपकी मोहब्बत है और इसी की मुझे ज़रूरत है और ये जब तक मिलती रहेगी मैं शो करती रहूँगी। अच्छा जी, आज है हफ्ते का दिन सैटरडे। सैटरडे अमूमन ये होता है कि अगला दिन संडे होता है, ऑफ होता है, और कुछ लोगों का तो सैटरडे भी ऑफ होता है, तो इस वजह से लेट उठते हैं। कुछ लोग ये होता है कि उन्होंने प्लान बनाया हुआ होता है कि हमने कहीं ना कहीं तफरीह के लिए जाना है बच्चों के साथ, फैमिली के साथ। खैर, अब तो आपको पता है कि सिचुएशन कुछ ऐसी आ चुकी है कि जब हम बाहर जाते हैं तो हमें बहुत खौफ होता है कि एक जो बीमारी जो पूरी दुनिया में आ चुकी है, जिसकी वजह से हम लोग तकरीबन 1 साल से बहुत ज़्यादा परेशान है। बीच में थोड़ा सुकून हुआ, फिर से एक जो थर्ड वेव आई है कोरोना की, तो उसकी वजह से ज़्यादा मुश्किलात हमारी लाइफ में हो रही है। पर सबसे पहली जो चीज़ है, अगर हमने इससे बचना है तो सबसे पहले आपने ख़ुद को सेफ़ रखना है, मास्क लगाना है, सैनिटाइज़ करना है। सैनिटाइज़र से आप अपने पास अपने बैग में रखें। कहीं भी जाते हैं, किसी मॉल में जाते हैं, मार्ट में जाते हैं, फैमिली के साथ कहीं भी जाते हैं, तो सेफ्टी सबसे पहले लाजमी है। उसके बाद सारी चीज़ें होती हैं। हम सोचते हैं कोई यार इलाज नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, वैक्सीन लगानी है, इतनी महंगी है, हम लगा नहीं सकते, इतने पैसे कहाँ से लेके आए। तो सबसे पहले ये छोटी सी चीज़ें तो हम कर सकते हैं ना, तो ये हम लोगों ने करनी है। ठीक है जी, शो का आगाज़ हो चुका है। ज़्यादा टाइम मैं ज़ाया नहीं करूँगी, अपने गेस्ट से आपको मिलवाऊँगी, उसके बाद सारी जो बातें हैं वो आपको पता है कि होती रहेंगी। सबसे पहले जो हमारे गेस्ट हैं वो हमारे साथ हैं जी कैस मंसूर शेख। उनको हम मिलते हैं, उनको वेलकम करते हैं अपने शो में। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अच्छा जी, हमारे साथ हमारे जो दूसरे गेस्ट हैं वो हैं पीटीआई से और उनका नाम है मारूफ खान। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं मारूफ आप? ठीक ठाक। अच्छा जी मारूफ, सबसे पहले तो मैं आपकी तरफ आती हूँ, फिर मैं इस तरफ आती हूँ। तब्दीली आई रे तो अच्छा, ये कैसी तब्दीली आई है? लोग बड़े परेशान नजर आ रहे हैं, आप थोड़ा इस बारे में कुछ बताएं। तब्दीली तो माशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान में आ रही है जी, और अब आज़ाद कश्मीर में भी, जीपी में जैसे पाकिस्तान में भी आई है। और इस वक्त मुश्किलात है, ये मतलब आवाम पे मुश्किलात हैं, लोग इस वक्त महंगाई बहुत ज़्यादा है और वो ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता ठीक होंगी। अच्छा, एक साथ तो सारा भी ये 70-72 साल की जो बंद है तो इसको साफ करने में टाइम लगेगा। और वो खान साहब के पास कोई अलादीन का चिराग है नहीं, पर हम लोग तो पता नहीं यही समझ रहे थे, हम लोग सोच रहे थे अलादीन का चिराग है भाई, जैसे ही आएंगे और 3 महीने में पाकिस्तान, बस हम तो सारी चीज़ें हमें सस्ती और हर चीज़ आसान मिलेगी। हाँ जी, बिल्कुल। तो पहले खान साहब ने भी बड़ा इजी लिया था कि भाई इसको बहुत जल्द ठीक कर दूंगा, तो ये इतना आसान है। हाँ बिल्कुल आसान नहीं है इतनी जल्दी। हर इंसान को पता है कि इतना करप्ट निजाम है, हर अदारे में करप्ट लोग बैठे हुए हैं। अब उनको ठीक करना बहुत मुश्किल काम है और इसके लिए जो है वो वार्ड लेवल तक, नीचे लोगों तक, अच्छे लोगों को लेकर आएंगे तो जाके इंसान ठीक। बिल्कुल। अच्छा जी, हम आज़ाद कश्मीर पे भी बात करेंगे, अभी इलेक्शन जो होने वाले हैं उस पर भी बात करेंगे, पर पहले हम इस तरफ आ जाते हैं। ये बताइए, ये सेनेट में क्या धू डा क्या हो रहा है, ये क्या चीज़ चल रही है इसके पर? जरूर जवाब जी बिल्कुल। कि करप्ट तो निज़ाम है, लेकिन जो इनके लोग जहाँ जहाँ इलेक्ट हुए हैं वो तो ऑनेस्ट है ना, सब इनकी नज़र में, बिल्कुल उन्हीं से अच्छा काम करा लें तो आपका मुल्क खड़ा हो जाता है। उन ऑनेस्ट लोगों को ऑनेस्ट नहीं ये कर सके, लेकिन कितने MNAs MPs जहाँ जहाँ से इलेक्ट हुए हैं आपने उनको फंड्स दिए हैं, उन्हें कहते हैं आप ईमानदारी से काम करें। अच्छा, आपको क्या लगता है कि वो ईमानदारी से काम नहीं कर रहे, आके वो भी करप्शन शुरू कर? कराची का है, कराची ने दे दिया अगर तो आप देखें, मैं यूसुफ कोट में काम करा रहा हूँ, खान साहब ने पैसा दे, देखिए एक लीडर है वो पैसा देता है, बिल्कुल। अब वो खान साहब हर लीडर के पीछे तो नहीं जा सकते, चेक करा सकते हैं, चेक एंड बैलेंस कर सकते हैं। उन्होंने तो अपनी तरफ से नेक नियति से उनको फंड्स दिए कि भाई उस एरिया में जाके इतने करोड़ हैं, आप उसको स्पेंड करें, आप उन लोगों के हालात चेंज करें, लेकिन उन्होंने नहीं कर किए, उन्होंने नहीं यूज किए अमाउंट्स, उन्हें चाहिए यूज करें। अब यूसुफ कोट आप देख लें, पिछले अगस्त में बारिश हुई और अच्छा। बारिश जब पिछले अगस्त में मेरा ख्याल 2 साल हो चुके थे PTI को आए हुए, दे डोंट डू एनीथिंग ओवर देयर। अगर आते साथ भी उन लोगों ने कुछ किया होता तो पिछले साल यूसुफ कोट का एरिया, सरजानी वगैरह ये डूबता ना, लेकिन नहीं किया। उसके बाद पानी आया, लोग डूब गए, घर डूब गए, लोग बच्चियों के जहेज खत्म हो गए, फर्नीचर, इलेक्ट्रॉनिक, जिन जिन लोगों का तबाह बर्बाद हो गए वहाँ के लोग, लेकिन
خان صاحب نے فنڈ بھی دیا ہوتا. اگر وہ وہاں پہ کرتے, لیڈران کوئی بھی نہیں گیا, چرنگیوں سے پیچھے بھاگ گئے. اس کے بعد ہم لوگوں نے وہاں پہ انسان دوست ٹیم نے وہاں پہ ایریے کو دیکھا, کور کیا, اپنی مدد آپ کے تحت کیا. آپ جائیں. اچھا, آپ سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا یہ جو آپ کی ٹیم ہے یہ کیا کام کرتی ہے, اس کے حوالے سے تھوڑا سا ڈیٹیل میں بتائیں. سٹارٹ کیا تھا کہ جتنے لوگوں کے گھر ڈیمیج ہوئے ہیں ان کو میں ریپیئر کراؤں گا. اچھا, الحمدللہ ہم نے اس وقت سمو گوٹ, یوسف گوٹ اور اورنگی ٹاؤن میں یہ حالات ایسے تھے, ابراہیم حیدری کی جھونپڑیاں تھیں, تو میں نے کام کرا. میں اکیلا کوئی پورا شہر تو نہیں کرا سکتا. بالکل, جب پورے شہر کے لیے گورنمنٹ 1100 ارب مانگ رہی ہے تو میں تو نہیں کر سکتا. جو ڈیمیجز تھے الحمدللہ اوور 350 جو گھر تھے وہ میں نے اپنی مدد آپ کے تحت ان کو ریپیئر کروایا. لوگوں کے جن کی دیواریں گر گئی تھی, جن کی چھتوں میں تھی, میں پورے کراچی کا نہیں کر سکتا تو جن ایریاز کا. پھر میں نے چوز کیا کہ یوسف کوٹ جو سب سے زیادہ ڈوبا ہوا تھا اس پہ کام کیا. وہاں تندور لگائے, سلائی سینٹر لگائے, وہاں قبرستان تک ڈوبا ہوا تھا. قبرستان تک لوگوں نے نہیں, وہاں کے لیڈرز نے کیا کہ قبروں کا ہی حال کر دیں. کتنا لگتا ہے قبرستان میں, 3 سے 4 لاکھ روپے نہیں لگائے انہوں نے. اس کو کیا, لوگ اپنی جنازے نہیں لے کے جا سکتے, وہ ساری گلیاں بنوائی جہاں سے لوگ ایٹ لیسٹ جنازے تو لے کے جا سکتے. یہ چھوٹے کام ہیں, آپ کریں تو صحیح. خان صاحب نے ڈیفینیٹلی فنڈ دیے, جیسے بلاول صاحب, سی ایم صاحب نے بھی فنڈ دیے, ان لوگوں نے بھی کیا. لیکن جو وہاں کے علاقے کے لوگ ہوتے ہیں کھا جاتے ہیں پیسے, تصویریں کھنچواتے ہیں, کرتے ہیں اور کھا جاتے ہیں پیسے. ہم نے اس علاقے کے لوگوں کو اویئرنیس دی کہ بھائی آپ کا, بلاول صاحب نے بھی پیسہ دیے ہوئے, خان صاحب نے بھی پیسہ دیے ہوئے, کام کرواؤ ان سے, ان کے پاس پیسہ پڑا ہوا آپ کا, آپ یہ کام کرواؤ تاکہ اس بارش سے پہلے ڈوبے نا. 25 مارچ کو ہم نے پہلی دفعہ یوسف گوٹ والے پریس کلب میں پروٹیسٹ کرنے گئے. اچھا, کوئی بھی اپنے علاقے سے باہر جاتا تو 500 1000 روپے آپ نے کتنے جلسوں میں دیکھا ہوگا جا رہے ہیں. بالکل, بے لاس ہو کے 88 ایئرس کی خواتین گئی ہیں, 70 ایئرس کی گئی ہیں. وہاں آپ پروٹیسٹ کی پکس دیکھیں کہ کتنی تعداد میں لوگ گئے ہوئے تھے. الحمدللہ اے آر وائی نے کوریج کی, بولنے کی, بہت سے چینل ہے وہاں پہ, اور یہ اتنی بڑی ون تھی اس علاقے کی. ان کا دکھ وہاں پہ لوگوں نے سنا, چینلز نے سنا. پھر ہم نے ڈی سی صاحب سے اگینسٹ پروٹیسٹ کیا تھا پریس کلب میں کہ ڈی سی اوڈو صاحب کا وہ رائٹ بنتا ہے, بھائی ہم کچھ نہیں مانگ رہے, روڈ بنا دیں. ہم اتنے گڑے ہیں کہ لوگوں کی ٹانگیں ٹیڑھی ہو گئی ہیں وہاں پہ, بزرگ لوگوں کی. 40 سال کی عورت لگتا ہے 60-65 سال کی ہے, 40 ایئرس کا بندہ لگتا ہے جیسے 70-80 ایئرس کا. ایک گلی میں 13 لوگ کینسر پیشنٹس بن گئے. They don't have a sewerage system, گٹر کھلے میں ہیں. ایک بوڑھی خاتون گٹر کے سامنے چیئر رکھ کے بیٹھی پکنک بنا رہی. یہ وہاں کا حال ہے. تو ہم نے اویئرنیس دی وہاں پہ, جس کی بیسس کے اوپر جو وہاں کے لوکل لوگ تھے جنہیں سی ایم صاحب نے فنڈ دیا ہوا تھا, تو جب انہیں فکر ہوئی کہ بھائی یہ تو ہم پکڑے جائیں گے, اور سی ایم صاحب نے, بلاول صاحب نے تو فنڈ دیا, خان صاحب نے تو فنڈ کیا, کچھ کرو. تو اب انہوں نے تھوڑا سا پائپ شیپ ڈال کے کام شروع کیا. تو ہم اب اس وقت تک نہیں ان کا پیچھا چھوڑیں گے جب تک 100% ہو. یہ بھی ایک بلڈر ہے ماشاءاللہ, اور یہ بڑے پاپولر بلڈر ہیں کیونکہ لوگوں کو اور اپنی کنسٹرکشن میں بڑا ویڈوز کا بھی بڑا خیال رکھتے ہیں. تو جب ایسے بلڈر اور ایسے لوگ پی ٹی آئی میں ہوں تو پھر ان کا جو علاقے کا ایم این اے ایم پی ہے اس کو تو دل و جان سے کام کرنا چاہیے. اگر فنڈ میں سے یہ 20% لگا دیں تو علاقے کی تاریخ بدل جائے. بالکل جی, تو یہ لوگ نہیں کرتے. اچھا جی, ہاں بالکل جی, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جواب دینا چاہوں گا جی, کہ سندھ میں اس وقت جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. بالکل, چند گنے سنے ایم پی ایم این اے, اور اللہ کا شکر ہے آفتاب صدیقی ہو گیا, 247 سے ہو گیا, راجہ زر ہو گیا, بہت سارے جو پی ٹی آئی کے ایم این اے ایم پی وغیرہ ہیں وہ اپنے دل و جان سے کام بھی کرتے ہیں. اور رہی یوسف گوٹ کی بات یا یہ قانونی کی ادھر ادھر کی بات ہے, تو اس وقت سندھ میں پچھلے میرے خیال میں 35-40 سال سے پیپلز پارٹی کا راج چل رہا ہے. اور جو ہمارے سی ایم صاحب نے جو بجٹ دیا, یا عمران خان اسی سسٹم کے خلاف ہے کہ آپ کام نہیں کر رہے. خان صاحب نے بھی بجٹ دیا ہوگا کہ آپ کام نہیں کر رہے. اب وہاں کا جو ایم پی یا ایم این اے ہے وہاں کے عوام کا کام ہے, اس کو جب عوام باہر آئے گی تو ایم پی ایم این اے خود ہی کام کریں گے. آپ ڈیفینس کی سڑکوں پہ چلے جائیں, آپ ڈیفینس کی سڑکوں پہ چلے جائیں, وہاں کھڈے پانی, اگر 2-3 گھنٹے بارش ہوتی ہے پورا ڈیفینس ڈوب جاتا ہے. اب اس میں یہ ساری کیا انہوں نے بارش کے بعد, یہ جو کلفٹن میں جہاں یہ رہتے ہیں ان کا آفس ہے, روڈیں بنا دی ہیں. کس نے؟
जो कैंटोनमेंट बोर्ड नहीं वो देखिए ना, मैं सिर्फ हुकूमत की बात कर रहा हूँ। कैंटोनमेंट बोर्ड अगर अपना हुकूमत है, जिसके पास पैसा है सर, इस आपको खान साहब ने पैसा दे दिया, मैंने साहब को उन्होंने लगाना खान साहब ने 1100 रुपए दिए, नहीं सर, उस एरिया के सर आपने प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, आपने लोगों से पैसा ले लिया, आपने उनको फ्लैट बना के देने हैं, आपने घर बना के देने को एहसान नहीं करना, आपने उनसे पैसा लिया। खान साहब ने इसी दुख दर्द को, आपको पता रियासत मदीना बना रहे हैं, वो उनका कितना नरम दिल है, हर वक्त तस्बीह पढ़ते हैं, खुदा का खौफ है, वो क्या कर रहे हैं, उन्होंने जब अपने MNA को पैसा दिया, यहाँ के जो भी MP या MNA है, वहाँ की आवाम की जिम्मेदारी है, बिल्कुल वो काम करें, उनको फंड मिलते हैं। अब ये यहाँ पे जब इलेक्शन लड़ते हैं तो मोटरसाइकिल होती है, और इलेक्शन जीतने के बाद पराडू और 2,000 गज की बंगली होती है। तो भाई इन लोगों का एहतसाब करें, इनको बिल्कुल कटेरों में लाएं, अवाम का काम है, अवाम बाहर निकले, अवाम इनको पकड़े। खान साहब ने कहा कि भाई आप सेल्फी ना बनाए अपने MP MNA के साथ जाके, आप उसको गिरबान से पकड़े, उसको बोले भाई आपको वोट की काम करें, और बिल्कुल हम इसके साथ खड़े। और इंशाअल्लाह ताला अगर ऐसा कोई भी MP या MNA है जिसको फंड मिले हैं, जो काम नहीं करा, तो इंशाअल्लाह हम उसका नहीं, पर आपकी PTI में वही लोग हैं जो दूसरी पार्टीज में जाके बड़ी करप्शन करते थे, और हम लोग उनको बढ़ चढ़ के सब बुरा कह रहे होते थे, आज वो इधर आए हैं। देखिए सिंपल बात है, खान साहब ने तो अपना काम कर दिया, उन्होंने MNA इलेक्ट किया, इलेक्शन उनकी फेस वैल्यू पे विन हुआ, जीते, उन्होंने एक ग्राउंड दे दिया, पैसा दिया कि डेवलप करो, क्यों लेट हो रहा है, आप सो कैसे सकते हो, आपकी आवाम भूखी है, आप वहाँ पे इलेक्ट हुए, इलेक्ट आप अपनी जात की वजह से नहीं, खान साहब की बेस पे अगले का नाम क्यों खराब कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, आप वहाँ के हैं ना, आप MNA, और MNA अगर सिंध गवर्नमेंट इधर है तो MNA ने फंड क्यों लिया, अगर कुछ कर नहीं सकता, उसकी कोई पॉकेट मनी नहीं है, इज अ सैलरी पर्सन। नहीं, पर फिर अगर ये इसी तरह से अब बारिशें आ रही हैं, जो हमारा 25 का प्रोटेस्ट था, हम किसी के अगेंस्ट नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह, आफ्ताब जानीर इनका भी नेबर है, मेरा भी नेबर है, इत्तेफाक वो हमारे ऊपर ही रहता है, और ये इनके भी ऑफिस के साथ ही रहता है, जो वहाँ के MNA। हम तो सिंपल कह रहे हैं, आफ्ताब साहब एक रिलीजियस फैमिली से बिलोंग करते हैं, उनके भाई माशाल्लाह लंदन के मुफ्ती हैं, हम कहते हैं आप कर दो, जैसे उनके भाई लंदन में काम करते हैं, पाकिस्तान का नाम इतना रोशन किया हुआ है, आप अपने एरिया के एक एक गटर के ढक्कन लगाओ, एक एक गली बनाओ, एक एक काम करो, आपको आपके लीडर ने पैसा दे दिया कि बेटा करो काम, उसका नाम ऊपर ले लो, आज अच्छे काम करोगे तो सारी उम्र होगी। देखे हमारे लीडरांस की क्या क्या एज होगी, 65 का, 70 का, कितने साल तक वो लीडरशिप में रहेंगे, आफ्टर ऑल उन्होंने भी बूढ़े होना है, तो वो बुढ़ापे में क्या अपने आप को दिखाएंगे कि मैंने अपनी जवानी में क्या किया, उनका राइट बनता है। और देखिए ना, इन्होंने एक्सेप्ट किया कि पहले मोटरसाइकिल में आते थे, पराडोज में आते हैं, तो डेफिनेटली इन्होंने अपने देखे होंगे कि कौन कौन अब इनकी टीम में क्या क्या कहाँ थे और क्या आ रहे हैं। तो सर कंप्लेन आगे करें ना, पहले बाइक थी, पराठो है, अरे ऐसा तो करें ना। हमारे इलाके के बड़े लीडर भी हैं, सर फंस गए आप। नहीं फंसे नहीं, बहुत सारे ऐसे मैंने देखे। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैं ये नहीं कह रहा मैं आजाद कश्मीर, मतलब किसी भी पार्टी से हो एक, हाँ उसको कोई वो कह रहे हैं कि नहीं पीपल्स पार्टी के, और PTI में भी ऐसे लोग हैं जो करप्शन कर रहे हैं। बिल्कुल हम कह रहे हैं, और खान साहब ने खुला कहा कि अगर ऐसी कोई चीज आपको नजर आ रही है, करें ना करें, बस काम करें। इस बारिश से पहले आप ये देखें, जो स्पॉट में पानी भरा है उसके ऊपर काम करें। सिंध गवर्नमेंट भी काम कर रही है, अब PTI को भी काम करना शुरू हुई है, ये काम कंटिन्यू करें, लेके चलें। देखिए इस दफा अगर डूब गया ना तो ना ये अपने घर से निकल सकेंगे, ना हम निकल सकेंगे, ना आपका शो चलेगा। यहाँ पे छप्पड़ बना हुआ था, जो हल्के के MP है, MNAs हैं, वो जो पहले इलेक्शन से पहले प्रोटेस्ट करते थे, आज जिसका भी वो दायरा है उसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट करें, आए। आपकी ये यूसुफ कोट की गरीब अवाम, हम किसी MNA के खिलाफ प्रोटेस्ट नहीं करें, किसी MP के लिए, किसी फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट नहीं। आपके DC साहब वो आंसरेबल हैं उस एरिया के। हम DC साहब, ओडू साहब से आपके चैनल के थ्रू कहते हैं, सर आप आए, यूसुफ कोट के मसाइल हल करें। हमने किसी को बुरा नहीं कहना, हमने अभी भी खान साहब की तारीफ की, हाँ बिल्कुल सही बात है, MNA साहब उनके मुफ्ती साहब की तारीफ की, बिलावल साहब की तारीफ की। हम किसी के अगेंस्ट आएंगे, हमने बुराई करके तो काम करवाना ही नहीं है, ये इस्लाम में है ही नहीं है। हम तो ये कहते हैं कि DC साहब आए, काम कराएं, और जो जो फंड मिले हैं उसका 20% हमें नहीं, हम देखें आंखों से देखा ही नहीं किसी को करप्शन करते हुए, हम किसी को करप्ट कैसे कह सकते हैं? आई कांट से दिस। अल्लाह को हमने जान देनी है, हम किसी के ऊपर उंगली नहीं उठा सकते। आफ्ताब जहांगीर भी अच्छा काम करेगा इंशाल्लाह, करें, लेकिन उनको स्पीड पकड़नी चाहिए कि अगर इस जुलाई से पहले इन्होंने अपने अपने हलकों में वहां पे काम करें जिसकी वजह से पानी डूब रहा है, बजाय नया बनाने के उन फॉल्ट्स को पहले रिपेयर कर दें,
تاکہ وہ ڈوبے نا, اور اس کے بعد آپ کے پاس ابھی 2-2.5 سال پڑے ہیں 2023 میں. اتنے بڑے بڑے انجینئر, آپ یقین کریں ایک دن روڈ بنتا ہے, وہ اپنے آپ کو, میں ان کو انجینئر اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ ایک مہینے پہلے روڈ بنا اور ایک مہینے بعد جب جاؤ تو وہ لگتا ہے یہ بنا ہی نہیں ہے. جو سب سے بڑی کرپشن ہے, ایک پہلے روڈ بنائیں گے, پھر جیسی روڈ تیار ہوگا پھر کھدائی شروع کر دیں گے. بالکل کیا ہوگا کہ بھائی اب اس میں کیبل نہیں ڈلا ہے, انہوں نے پیسہ بنانا ہوگا, وہ پھر دوبارہ اس کی کٹنگ کریں گے, پھر دوبارہ اس کو ریپیئر کریں گے. پھر یہاں پہ کرپشن کی انتہا ہے. یہ نہیں, یہ پورا میں ایک پارٹی کی نہیں کہہ رہا, پورے پاکستان میں آپ کسی بھی ادارے میں چلے جائیں اور نیچے سب سے جو لو گریڈ میں آفیسر ہوگا آپ اس کو دیکھیں, وہ بھی انتہائی کرپٹ آدمی ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو موقع دے دیا. اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو جب یہ موقع دیے تو میں ایز اے سینئر نائب صدر ہوں آزاد کشمیر کا پی ٹی آئی کا, ہم نے خود اور خان صاحب نے کہا ہے کہ آپ کے ارد گرد یا کہیں بھی کوئی بھی کرپشن کوئی ایسی چیز ہو, آپ بالکل اس کے خلاف, چاہے وہ ہمارا ایم پی اے ہو, ایم این اے ہو یا ہم خود ہوں. تو بھائی یہ انہوں نے یہ ہمیں بیس بنا کے دے دیا. اب کام کرنا ایم پی اے ایم این اے ہم لوگوں کی ذمہ داری ہے. بھائی ہم میں بھی ایسے لوگ ہیں جو نہیں کر رہے ہیں کام, جو لگے ہوئے کہ بھائی ہم نا پہلے کی طرح اب پہلے پارٹیوں چھوڑ کے کوئی لوگ ہمارے پارٹی میں 2021 میں یہ لوگ ڈیوائڈ کر لینا کہ پی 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 نے یہ ایریا کرنا ہے, پی ٹی آئی نے یہ کرنا ہے, کیونکہ ڈیوائڈ ہوا ہے. اور یہ صرف فیڈرل تک لڑائیاں کر لیں, مین کو چھوڑ دیں, بخش دیں اس قوم کو, ہر چیز سستی بھی ہو جائے گی, پورا کراچی یورپ بھی بنا دیں گے. ان کی جب تک لڑائیاں ایک دوسرے کی انگلیاں اٹھانے, چینل پہ 90% وہ لوگوں کو بلایا جاتا ہے کہ چلو گندا کرنا ہے, وہ بولے گا 9, تم نے 10 کو, 10 بولے گا 11 بولے. اس پہ سائیکو پیشنٹ بنا دیا ہے قوم کو, نفسیاتی مریض بنا دیا ہے. اب 90% آپ لوگوں کا ویور ختم ہو چکا ہے. وہ ان لوگوں کو دیکھ کے ان کی لڑائیاں, گندی زبانیں سننا ہی نہیں چاہتے. آپ کا ویور نہیں ہے, آپ کے چینلوں کے حالات خراب ہو چکے ہیں کیونکہ ویور نہیں ہے آپ کا. ویور کیوں نہیں ہے کہ آپ نے سیاستدانوں کو بٹھانا شروع کر دیا. میں تو کہتا ہوں چینل والے 3 مہینے سیاستدانوں کا بائیکاٹ بھی کر کے انسانیت کا کام کریں, بٹھائیں ادھر چاول والوں کو, آٹوں والوں کو, گوشت والوں کو, مرغی والوں کو, پھل والوں کو. خدا کی قسم ان کا رحم دیکھنا, یہ ہر چیز سستی ہو جائے گی. آپ 3 مہینے بائیک آؤٹ کریں, اپنی ریٹنگ بڑھا لیں گے. آپ لوگوں نے بھی ایک کانسیپٹ لکھا ہے, 2 لڑائیوں والوں بٹھا دیں, ریٹنگ بڑھ جائے گی. ان پولیٹیشینز میں جو فائنینشلی گورنمنٹ سے یا اپنی پارٹیوں سے ہیلپ نہیں لے رہے, وہ بڑے آنسٹ ہیں. ان کو پیسہ نہیں مل رہا لیکن عہدے ملے ہوئے ہیں, ان سے ایماندار کوئی بھی نہیں ہے اس وقت. ٹھیک ہے, ان جیسے لوگوں کو آپ بلائیں گے نا تو وہ اتنا لڑیں گے نہیں. جو عہدے لے کے فنڈ بھی لے رہے ہیں نا تو وہ لڑ کے اپنی ریکوری کریں گے, ان کی جاب ہے. آپ لوگوں کی سلیکشن ان لوگوں کے لیے ہونا چاہیے کہ جن کے پاس عہدے ہیں. عہدے تو ہر ایک کو, آپ کو بہت پریزیڈنٹس مل رہے ہوں گے. میں ابھی یوسف کوٹ میں ہوتا ہوں, اتنی عہدے دیے میں کوئی اونچا بولے عہدہ دے دیتے ہیں. ایک ہی پارٹی نہیں, ہر ایک کی پارٹیوں کو. لیکن اس وقت میں کہتا ہوں ہر ایک کو, یہ بھائی بلڈر ہے نا, ایک گوٹ کے لیے میں ان کو 3 مہینے دیتا ہوں اور کہتا ہوں 1 کروڑ روپیہ لے لو. خدا کی قسم, یہ جوان کا بچہ کشمیری ہے, دن رات محنتی قوم ہے, فائٹر ہیں یہ لوگ. آپ بلیو کریں 1 مہینے میں تیار کر دینا, سچی نیت سے. نیت ہو تو آپ دیکھیں جن لوگوں نے کشمیر میں جھنڈے گاڑے, جو آنکھوں میں آگے ہندوؤں بھی کر سکتے ہیں, وہ اپنے ملک کے لیے کیا نہیں کر سکتے. بالکل. یہ میں ان کو کہتا ہوں, ان لوگوں نے آگے یہاں پہ اسٹیٹ ایجنسیز کنسٹرکشن میں ایسے ہی علاقے کے لوگوں نے ہولڈ نہیں کیا ہوا. یہ جو زبان کرتے ہیں پوری کرتے ہیں, ٹائم سے پہلے کام کرتے ہیں. یہ ان کے اوپر دے آر پراؤڈ کشمیریز, کہ ہمیں فخر ہے ایسے لوگوں کے اوپر. ایسے لوگوں کو کانٹریکٹ دیے جائیں جو آپ کا سال کا کام 3 مہینے میں کریں. یہ ایماندار ہیں, 100 روپے کا گھپلا نہیں کریں گے. میں نے وہاں پہ کام, گلیوں کے کام کرایا, مجھے پتا چل گیا کہ کتنا سستا کام ہے. اور جس کو فنڈ کے لیے 20 کروڑ چاہیے اپروو ہوگا. 25 لاکھ کا کام نہیں ہے, فنڈ 20 کروڑ چاہیے. 20 کروڑ چاہیے. سمجھ سے بالا تر ہے. آپ بتائیں, ان سے پوچھیں نا کہ کام کیا کیا, کہ اچھا روڈوں کے کانسیپٹ ختم ہو گئے. میں ضرور اپیل کروں گا, فیڈرل گورنمنٹ بھی, پروونشل گورنمنٹ کر رہے ہیں آپ لوگ کام, آپ بہت گریٹ عظیم لوگ ہیں, تھوڑا سا سپیڈ اپ کر لیں اس جولائی سے پہلے. گوٹ کے لوگ ٹوٹے ہوئے ہیں, کورونا سے نوکریاں چلی گئی, گھر ڈوب گئے ہیں, فرنیچر ڈوب گئے, بیٹیوں کے جہیز ڈوب گئے, ان کے پاس اب کچھ نہیں رہ گیا. صرف وہ ایک لیڈر کو دیکھتے ہیں تو اس امید سے دیکھتے ہیں, آگے پیچھے ہوتے ہیں ان کے, شاید کوئی پیسے دے دے گا.
राशन दे देगा, कुछ दे देगा कि कुछ सर्वाइवल हो जाए, नौकरी है नहीं उनके पास। आप ये देखो, दूसरे एनजीओ से मैं जरूर आज कहूंगा कि आप लोगों ने राशन और खाने पे लगा दिया हुआ है। आप अगर डेवलप कर दें इलाका, आप पूरी दुनिया से चंदा इकट्ठा करते हैं, उससे आप अपने घर भी चलाते हैं। ओ भाई, आप राशन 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 करा के किसी से भी पूछें जी आज हमने 2000 देगे बनाई है। एक साहब के पास मैं गया तो कहता है आज जी हमने सुबह 11 बजे 10,000 देग बांट दी है। मतलब उसका कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। अगर ये 40% अपना राशन वाला सिस्टम खत्म करके गवर्नमेंट की ऑनेस्टली हेल्प करें, 20 एनजीओ हैं, 20 एनजीओ कराची का एक एक एरिया डिवाइड कर ले सिर्फ एक माह के लिए, ना आपको गटर बगैर ढक्कन के मिलेगा, ना टूटी सड़क मिलेगी, ना आपको गंदी नालियां मिलेगी, ना गटर भरे हुए मिलेंगे। ये सारे काम एनजीओ करा सकते हैं। इतना फंड इनको आता है। हम तो फंड नहीं लेते, हम तो अपनी जात से खुद अल्लाह ताला से कारोबार करते हैं। सारे एनजीओ ने बहुत अच्छा काम किया, लेकिन ये थोड़ी सी चेंजिंग जरूर लाजमी होनी भी चाहिए, इलाकों को बचा देगी। 45-46 बच्चे फौत हो गए इन्हीं पानी में डूब के। आप पीटीआई के हैं सर, आपकी बड़ी अप्रोच है, ये इमरान खान साहब तक पहुंचते हैं माशाल्लाह। अच्छा, ये प्राइम मिनिस्टर हाउस तक इनकी अप्रोच है। तो आप इनको जरूर कहें कि सर जो इलाके डूबे हैं उसको प्रायोरिटी दे दें, नई कंस्ट्रक्शन छोड़ दें। आपने जो फंड दिए उनके पहले डूबने से बचा लो। बिल्कुल डीएचए चले जाएं। उन लोगों ने प्रोटेस्ट किया, उनको बड़ा बुरा कहते हैं, उनसे जेलस करते हैं कि डीएचए के रेजिडेंट है, बर्गर है, फलां है। उन्होंने प्रोटेस्ट किया, उनके खिलाफ एफआईआर कटी, लेकिन उनके इलाके में मुसलसल काम हो रहा है। अली अपार्टमेंट के करीब रहते हैं, रोडें बन रही हैं, सब बन रहा है, सेवरेज सिस्टम बन रहा है, और वो इस जुलाई से पहले काम कर जाएंगे, भले वो कोई भी है। यही चीज रियलाइज इलेक्टेड एमएनए एमपीज को करनी चाहिए। हु हैज टेकन द फंड। अगर एक एमएनए ने फंड नहीं लिया तो ही इज नॉट आंसरेबल। अगर आपने फंड लिया तो फिर आपने जवाब देना है। जवाब देना है, बिल्कुल। अच्छा जी, कश्मीर के बारे में कुछ बताएं, आप कश्मीर से हैं? अच्छा, मैं तो बेसिक नीलम से हूँ। हाँ, नीलम से। अच्छा, कश्मीर का आज़ाद। हमारे अभी में वहाँ पे मैंने टिकट भी दरख्वास्त भी जमा करवाई है। अच्छा, वहाँ जो हमारे आज़ाद कश्मीर का जो वादी नीलम है वो तकरीबन आबादी के लिहाज से और रकबे के लिहाज से 30% जो है वो एक ज़िला नीलम हमारा बनता है। और अभी इंशाल्लाह करीब इलेक्शन आने वाले हैं जुलाई में आज़ाद कश्मीर के। और वहाँ भी यही हाल है कि वहाँ पे जो गवर्नमेंट अभी इसकी नवाज शरीफ की थी, राजा फारूक हैदर साहब वज़ीर आज़म थे, और हमारे जो हल्के से हैं वो शाह गुलाम कादर स्पीकर हैं आज़ाद कश्मीर असेंबली के। तो पिछले साल तकरीबन ग्लेशियर से कोई 100 के लगभग लोग, हाँ उसमें भी हाँ, और इस दफ़ा ये 5-6 दिन पहले नाला सुरपुर के नीलों में एक मकान ग्लेशियर के नीचे आया। एक ही फैमिली के 5 लोग थे। वहाँ भी यही है, मतलब जहाँ भी आप जिस जगह भी चले जाए और यही हाल है कि आपने वहाँ पे इंतहा की करप्शन की हुई है। अब वहाँ पे मैं तो खान साहब को सलाम पेश करता हूँ, उन्होंने कौम को, नौजवानों को शऊर दे दिया। मैं तकरीबन काफ़ी अरसे में सियासत में नहीं था, तो मुझे पीटीआई में आए हुए 2-4-5 साल में, तो खान साहब ने जो लोगों को शऊर दिया है कि अब आप अपना हाथ को खड़े होकर लें, आप किसी के आगे झुके ना। वहाँ पे वो गाँव देहात में आपको पता है कि लोगों को डरा तो भड़का के रखा जाता है, कभी पुलिस के थ्रू, कभी जंगलात, तो इस तरह लोगों को डराया हुआ था। और जब ये खान साहब ने नौजवानों को शऊर देना शुरू किया, इस वक्त अल्लाह का शुक्र है कि नीलम के तमाम नौजवान जितने भी हैं, और इस वक्त जो पुराने जो करप्ट और माफिया था उनकी नींदें आराम की हुई हैं लोगों ने। अच्छा, भाई आवाम खड़ी है अपना हक लेने के लिए, तो इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह तब्दीली आएगी। और हमारे जो नीलम का जंगल था वो शाह गुलाम कादर ने बेदरात वो जंगलों का कटाव किया, जिससे अब ये ग्लेशियर और लोगों की मवाद हो रही है। तो ये सारा पूरे, तो वहाँ कोई पूछने वाला नहीं है, ये इतने मतलब बेचारे गरीब लोग अभी हुकूमत में हुई है, क्योंकि अभी ये जुलाई में इंशाल्लाह पीटीआई की हुकूमत बनी आज़ाद कश्मीर में, जैसे जीपी में गलती बलूचिस्तान में बनी है। तो इंशाल्लाह उसके बाद हम नीलम के लोगों के लिए, नीलम के अवाम के लिए काम भी करेंगे और मेरठ के लोगों को आगे भी लेकर आएंगे। अच्छा, पीटीआई में सबसे अच्छी जो चीज़ हमें लगी कि बाकी जमातों में मरूसी सियासत है, मैं चला गया तो फिर मेरा बेटा आ गया, वो चला गया तो उसका बेटा आ गया, तो ऐसा कुछ नहीं है। मैं ज़िला नीलम को जिस जगह कर मैं वैसे कराची में हूँ, तो मैं वहाँ का रहने वाला हूँ जहाँ ज़िला नीलम आज़ाद कश्मीर खत्म हो जाता है, वहाँ से पीछे कोई
गाँव इलाका नहीं है, तो वहाँ से उठाकर मुझे जिला नीलम कसीनी नायब सदर बनाया गया। फिर के लोगों को आप जो नौजवान लोग हैं उनको आगे लेकर आए। तो इस पीटीआई में सबसे अच्छी जो चीज़ है वो ये है कि मेरिट पे काम कर रही है, मेरिट पे लोगों को आगे लेकर आ रहे हैं। वो ये नहीं अच्छा बाकी जमातों में है कि भाई आपके 200 वोट हैं, आपके 100 वोट है, आपके 400 वोट है, भले आप जितने भी करप्ट हैं तो उठा कर उसको बना दिया। तो पीटीआई इसके बहुत सख्त खिलाफ है और इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता 2023 तक आप पाकिस्तान को भी देखेंगे, आज़ाद कश्मीर को भी देखेंगे और इंशाल्लाह 2023 के बाद हम भारी अक्सरी से दोबारा भी जीतेंगे इंशाल्लाह। बस हमारी तो अब दिल से यही दुआ है। वो कहते हैं ना पहले तो बहुत सोचा था हो जाएगा, अब सिर्फ दुआ करते हैं अल्लाह से कि पाकिस्तान में वो जो सब चीज़ें आवाम को चाहिए, जो लोगों को चाहिए, महंगाई ना हो, रोड अच्छे हो, पानी हो, गैस हो, बिजली हो। बिजली क्यों नहीं देते आप लोग कराची को? नहीं, कराची को ये भी एक बड़ा मसला है। सर्दी में 3 टाइम जाती थी जैसे डॉक्टर की दवाई, मेरी तो सुने ना, सर्दी में 3 टाइम जाती थी जैसे डॉक्टर दवाई देता ना 3 टाइम। अब गर्मियां आई हैं तो अब तो कुछ हाल ही नहीं है। मेरी सुनिए, आप बिजली दें ना, बिजली के कितने चोर बैठे हुए हैं, पूरी जगह पे कुंडी लगी। नहीं तो चोर को कौन पकड़ेगा? हम पकड़ेंगे, हम तो अवाम बेचारे। मेरी बात सुने, जिस इलाके में अगर चोरी हो रही है बिजली की और कुछ लोग बिल भर रहे हैं तो वो चोरी के इलेक्ट्रिक ये नहीं करता कि वो चोरी हो रही है और उन्होंने कुंडा लगाया, छोड़ उन्होंने जो बिल भर रहे हैं उन बेचारे गरीबों पे बिल डाल देते हैं। मैं यही कह रहा हूँ ना कि आपने चोरी एक कर रहे हैं, उसका जो नुकसान है वो दूसरा भर रहा है। बिल्कुल हुकूमत की जिम्मेदारी है कि भाई आप किसी में बहुत सारी ऐसी चीजें जो मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं करना चाह रहा, सिर्फ हुकूमत की जिम्मेदारी है कि आप मेरिट पे लोगों को काम करने दें, आप उनको ये करने नहीं देंगे क्योंकि इन्होंने हर अदारे में अपना बंदा बैठाना होता है। अब आप थाने को ले लें, वहाँ के SHO बैठाने के लिए पैसे दिए जाते हैं कि भाई मेरी मर्जी का SHO होगा। तो जब ये इतना करप्ट निज़ाम है तो वहाँ पे इमरान खान तो मैं कह रहा हूँ कोई वो है, सारे काम हो सकते हैं। इलेक्ट हुए हैं ये लोग, मैंने MP इलेक्ट हुआ है, अपने एरिया में जाए, अपने एरिया के हैं नहीं, इलाका कहीं और है। नहीं सर, अगर समझे आपको इमरान खान सुन रहे हैं, आप क्या कहेंगे, किस तरह काम करना चाहिए? इनके ऊपर एक बंदा बैठा दें, कराची के मैंने MPs इनसे डेली काम कराएं, इनको 6 महीने तक इस्लामाबाद ना बुलाएं जब तक इस्लामाबाद में इजलास ना हो। इन्हें कहें इलेक्शन से पहले जैसे काम करते थे, समझो इलेक्शन है और काम करो। ये जब तक काम नहीं ये करेंगे, ये लोग अपने एरियाज में नहीं आ रहे, इनका वर्कर राइट लेफ्ट हो रहा है, वर्कर भूखा है। मैं बिलीव करें, मैं एक गली में गया हूँ, हर एक के घरों में खान साहब के साथ ये साथ तस्वीरें, उनके वॉश जहाँ किचन बनता है ना, गटर का पानी है, औरतें उस पर ब्लॉक के ऊपर खड़ी होकर किचन में बना रही हैं और उनका आप खान कंडीशन देखें। जो लोग वर्कर्स के लिए नहीं वोट के बाद कर, हम तो नहीं कह रहे ना, हम तो वोटर हैं इनके, हम तो खान साहब को लाइक करते हैं, आज से नहीं उस वक्त से कर रहे हैं जब से क्रिकेट देखना शुरू किया। तो आपके एक आइडियल हैं, हम तो पीपल्स पार्टी के भी खिलाफ नहीं, पीपल्स पार्टी भी अपने हिसाब से अच्छा काम करे। अगर काम की नोयत देख ली जाए तो ये नहीं मैं कह सकता कि जी पीपल्स पार्टी काम है या PTI काम है, या पीपल्स पार्टी करप्ट है या PTI करप्ट है, नहीं, तो बहुत हर सेम, दोनों काम अपने अपने लेवल से कर रहे हैं। अब बहानेबाजियां खत्म हो चुकी हैं, नए आए, अब सब पुराने हो चुके हैं, बूढ़े हो चुके हैं और आधे तो पुराने कारतूस रखे हुए हैं ना इन्होंने, तो उनके साथ क्या करना, सारा खेल तो उनको आता है। हाँ। इनको अपने हलकों में टिकट डालना चाहिए। इतना फंड आया तो किराए पे अपने हलकों में घर ले लो भाई, सिर्फ 3 माह दे दें इस जुलाई से पहले, खुदा की कसम, मैंने कह दिया ना 1 महीने में करके दे देगा। मैं चैलेंज करता हूँ, ये कश्मीर में ऐसे नहीं इनको बना दिया कि ये रहते कराची में और कश्मीर का सदर बना दिया, बस इनका इधर है। कोई देखी होगी ना एबिलिटी कि ये बंदा कितना कमांडिंग है कि हर तरफ से वीडियो कॉल से भी चला सकता है, वहाँ पे भी डेरा डाल के कर सकता है, कवर कर सकता है, कमांड कर सकता है। तो ऐसे बंदे चाहिए कि जो साल का काम 3 महीने में करें। वो जब तक अपने हलकों में उनको बाउंड नहीं करेंगे, डेली की रिपोर्ट नहीं लेंगे। तो मैं तो कहता हूँ गवर्नर साहब को इनसे डेली रिपोर्ट करनी चाहिए। गवर्नर साहब खुद बड़ा हार्ड वर्कर आदमी है और उनका एक खौफ है, वो पुराना बंदा है, वो कभी नहीं डरा। वो उस वक्त नहीं डरा जब कराची के हालात खराब होते थे, वो इमरान खान साहब का उस वक्त का साथी है। तो उनको अथॉरिटी दे के इनसे काम करवाना चाहिए। देखें बंदो, आप भी देखें, आज इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट लिया और ये सो गए और सुबह लेबर के पीछे नहीं जाएंगे तो लेबर कहाँ काम करेगी? कहाँ काम करेगी? बिल्कुल। फिलहाल MNA MP आपकी लेबर है, ये मजदूर है आपके, ये आपके लिए काम करने के लिए आए हैं, ये याशी करने के लिए नहीं आपने इलेक्ट कराया। तो गवर्नर साहब अपनी लेबर से काम करवाएं, उठवाएं इनको, उठो भाई
9 बजे उठो, जैसे दिहाड़ीदार उठते 8 बजे, चलो उठो पहुंचो अपने हल्के में। इस कॉन्सेप्ट से ये उठ के काम कराएंगे, अदरवाइज नहीं करा सकते। कोई बड़ा काम नहीं है कराची का, मैं मान ही नहीं सकता अगर ये सारे जो MNA MP अपने अपने उठ के सुबह 8 बजे हल्कों में चले जाएं, काम करें, 90 डेज वक्फ कर लें, तो ना बारिश में पानी रुकेगा, बिल्कुल ये सीवरेज सिस्टम हो जाएगा। सपोज करें इनका एरिया, ये MP हैं, चाहे इनके पास MP हैं तो 25, 30, 40 हजार वोटर होगा, 1000 बंदा तो इनका इज्जत करेगा ना। इलेक्ट के बाद 2000 बंदा लेके खड़े हो जाएंगे KSC के बाद, DC ऑफिस के बाद, रोज चले जाएं। अगर इनका नीयत साफ है और इनको दर्दे दिल है और रियासत मदीना बनाने का इश्क है, बैठ जाए DC के पास। DC इनसे जान छुड़ाने के लिए इनका काम करके देगा, कराए काम, जाए काम, किसी को पैसा देके इनको लेके जाने की जरूरत नहीं। खुदा की कसम महीने में मुफ्त काम करा देंगे, ये लाइटों का काम भी करा देंगे KSC का, कोई बड़ा काम नहीं है। बैठे मोनस जो है इनका KSC का, उसके घर बैठ जाए भाई, 2-2 हजार बंदा लेके जाए, जाना ही नहीं। बातों से तो मैं स्विमिंग भी नहीं सीख सकता, बातों से मैं क्रिकेट भी नहीं सीख सकता, बातों से खेल के दें, मुझे बॉलिंग करके दें, बॉल पकड़ना पड़ता है। बस बातें हम सुनते जा रहे हैं, इतने अरसे से बीमार हो गए, ज़हनी मरीज हो गए, तो आप जो है ना छोटे छोटे लोगों को बुलाना शुरू करें, मजदूरों को, तो आप देखें तकदीर बदल जाएगी इंशाल्लाह। अच्छा ये बताएं, कराची अभी 3 महीने बाद इन्होंने कहा बारिश, बाकी मैं तो खौफ में आ गई हूँ क्योंकि मेरा पूरा घर डूबा है ये जो अभी बारिश गुजरी है इसमें, और मैंने तो यकीन करें सब कुछ जाया हो गया जो आप अपना घर। 25 का ये था कि जुलाई से पहले लोगों के समूह गोट इब्राहिम, हालांकि कभी भी हमारे एरिया में पानी आया ही नहीं, और इस बार बहुत बहादुर आदमी है वो आज तक 98, 99 से किसकी कमांड थी इधर कराची में, वो अकेला निकलता था, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान अकेले निकलते थे। उसके बाद एक हमारे राजा जी बड़ा अच्छा आदमी है, काम कर रहा है, वो एरिया में जाता है अपने पानी में, बारिशों में, तो एक अगर ये 2 बंदे इस चीज को हैंड ओवर कर लें, टेक ऑफ कर लें कि भाई हमने काम करवाना, तो इंशाल्लाह ये असद उमर साहब आ जाएं कि चलो जी कराची में तुम्हें दे रहा हूँ, MNA का हेड दे रहा हूँ, कराची के MP का हेड दे रहा हूँ, इनको रोज सुबह 8 बजे निकालो। ये 1 महीने का भी काम है, 1.5 महीने का काम है। अगर ये करने देखिए, करने पे सिर्फ कोई भी है, मैं आपको कह रहा हूँ नहीं काम करते तो फिर इतनी पावर क्या, खान साहब तो इतनी पावर रखते हैं, वो तो इतना कहते हैं मैं इसको नहीं छोड़ूंगा, मैं उसको नहीं छोड़ूंगा, सबको हटा दें, हाँ नए लोगों को लाएं। मैंने एक इंटरव्यू इमरान खान साहब का सुना, नए लोगों को लाएं। देखें एक खान साहब का सुना, उन्होंने कहा कि मैं बड़े को किक मारता हूँ, मैं क्रिकेट में जावेद मियांदाद को स्क्रू करता था तो जूनियर क्रिकेटर सीधे हो जाते थे, मैंने क्रिकेट में कमांड ऐसे की, ये कमांडिंग वे है। ये 2 MNA से रिजाइन लें कराची के, 3 MP से रिजाइन लें, बिल्कुल कोई नहीं हटा सकता, इनको है बैठे हुए ले रिजाइन 2 MNA से कराची बाकी खुद ही जिन्होंने काम नहीं किया 3 MP, खुदा की कसम बाकी अगर मैं यही बात कर रही हूँ, बाकी ना काम करे मेरा नाम है, क्योंकि इन्होंने बड़ा अच्छा कहा कि मैं मियांदाद को टाइट करता था और बाकी जूनियर डर जाते थे कि यार इतने सीनियर बंदे को अगर ये खान साहब इतना कर रहे हैं, इमरान खान साहब ऐसे क्रिकेटर, तो हमारा क्या हाल करेंगे, हमें तो अगला मैच में नहीं खेलने। तो यही पॉलिसी यही यहाँ भी होनी, 1 या 2 MNA का रिजाइन लेंगे, चलो जैसे कल इन्होंने पेट्रोलियम का किया है, करेंगे भाई तुमने अपने हल्के में काम नहीं किया, चलो रिजाइन तो हम दोबारा लेट कराते हैं, 2 या 3 MPA का लें, खुदा की कसम तारीख बन जाएगी। सही बात है, बिल्कुल। आज तक ऐसा नहीं जिंदगी में हुआ होगा, जो बंदा इश्क खुदा इश्क रसूल में डूबा हो तो उसके दिल में खौफ खुदा और रसूल का किसी MNA MP का नहीं है। एक दफा ये एग्जांपल कर जाएं, उन करप्ट जो 2 बंदे जो हडराम हो चुके हैं, जो काम नहीं कर रहे हैं मैंने उनसे ये रिजाइन लेके तारीख रकम। और आप ये देखें, नाम बता दें, हम देखें ना, अब हमें तो पता चले, हम नई शो के बाद आपको बता देंगे, अभी अपनी जॉब थोड़ी खत्म करवानी, हम तो बता देंगे आपने काम ना किया तो। ईमानदार आदमी सबसे बड़ा खुद नाम बताएगा, ये गवर्नर साहब को खुद SMS कर देगा, इनकी रसाई जिस बंदे की प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का। देखिए जो MP मैंने चले आप जहाँ इलेक्ट हुए हैं ना MNA MPs खुद चले जाएं, एक दिन आप इस कौम के लिए वक्त कर दें। आपने भी कश्मीर, आपको डेवलपमेंट नजर आ रही है, खुश नजर आ रहे हैं लोग, नहीं अवाम में ये नहीं कहता कि खुश, देखिए जहाँ आपको दुख हो रहा है ना, देखो आप एक ईमानदार, आप देखो आप कश्मीरी हो, कश्मीरी कौम ने अपने माँ बाप बहन भाई वक्त कर दिए, उनको जानों का खौफ नहीं है, देख रहे हो हिंदू फौज बैठी पड़ी है, लेकिन उन्होंने अपना जमीर नहीं बेचा,
آپ اس قوم سے تعلق رکھتے ہو, آپ اپنی ایک ایم ایل اے کی سیٹ کے لیے یہاں نہیں بولو گے غلط. میں جانتا ہوں, میں ایک کشمیری شیر کے ساتھ بیٹھا ہوں, آپ خود جانتے ہو, آپ خود جسٹیفائی کرو جہاں جہاں سے کیا کام ہوا ہے. دیکھیں میں یہی کہہ رہا ہوں, بس آپ خود اپنا کرنا. میں کہتا ہوں پورے پاکستان, کراچی چھوڑ دیں, پورے پاکستان کے ایم این اے چیک کر لیں. خان صاحب 2-3 ایم این اے کا ریزائن لے لیں, 2-3 ایم این اے کر لیں. کیا آپ کو پتا ہے, بس تو ریزائن کروائیں آپ. 2-3 ایم این اے, 2-3 ایم پی اے. عطا صدیقی 247 سے ہے, وہاں پہ میں ان کے دفتر میں گیا, میں نے ان کو کہا, میں نے کہا سر یہاں پہ سر میں کہتا ہوں ریزائن نہ لیں, صرف ایک سٹیٹمنٹ دے دیں کہ جس حلقے میں کام نہیں کر رہے لوگ وہ استعفے کے لیے تیار ہو جائیں. اس بجٹ سے پہلے میں استعفا لوں گا, خدا کی قسم آپ کو ایک ایک بندہ حلقے میں نکلے گا. عمران اسماعیل صاحب انشاءاللہ بہت جلد وہ ایک اپنی پریس ریلیز بھی دیں گے, اور یہ آپ سن لینا. جو ایم پی اے جو میں نے جیسے آپ کہہ رہے ہیں یوسف بورڈ یا مختلف ایریاز میں جہاں پہ کام نہیں ہو رہا, وہاں کے لوگوں کا کام بنتا ہے کہ بھائی وہ ووٹ کس لیے دیتے ہیں ان کو. وزیر یا ان کو نہیں, ہمارے لوگ تو پس کے ہیں, وہ تو غریب بیچارے, ان کو تو ایسا الجھا دیا ہے کہ وہ ان چیزوں پہ جاتے ہی نہیں ہیں. وہ گھر میں آتے ہیں تو ہمارا سیوریج کا نظام اتنا گندا ہے کہ وہ بیچارے مشکل سے اپنے گھر آتے ہیں. میں بھی کہوں گا کہ اس وقت جولائی سے پہلے نیا کوئی کام نہ کریں, کوئی فلائی اوور اس کو روک کے صرف وہ کام کر دیں جو اس دفعہ بارشوں کا پانی روک. کوئی بڑا کام نہیں ہے یہ. اس کے بعد آپ نیا پہ چلے. دیکھیں سپوز کریں آپ سڑک کہتے ہیں میرے پاس فنڈ نہیں ہے, آپ کو 50 ارب سڑکوں کے لیے چاہیے, اب 1100 ارب, بھائی آپ 5 کروڑ روپے میں سڑکیں ریپیئر کریں. مت ہمیں چاہیے. گوٹھوں کے لوگ تو گٹر کے ڈھکن پہ خوش ہیں, وہ کہتے ہیں گڑی والی روڈ سے یہ ڈھکن بند کر دو. وہ ان کی زندگی میں ان کا مقصد ختم ہو گیا ہے. وہ آپ ایک باڑے کی طرح ان کی زندگی ہو گئی ہے. ان کا کانسیپٹ, ان کی لائف ختم کر دی ہے آپ نے. صرف میں کہتا ہوں اگر سندھ گورنمنٹ کے پاس روڈ بنانے کا نہیں ہے نا, جس بندے نے لاسٹ ٹائم روڈ بنائی ہے اسی سے آ کے بٹھا لو کہ بھائی یہ 4-5 جگہ پیچز ہے, 2 کلومیٹر کی روڈ ہے نا, اس پہ 10 جگہ پیچز ہیں, 5 لاکھ روپے لگے گا, 8. اس کو بنا دو, آپ کی عوام کا اربوں روپیہ بچے گا. جو گاڑیاں مینٹیننس مانگتی ہیں, موٹر سائیکل مینٹیننس مانگتی ہیں, مت بناؤ نئی چیزیں بھائی, معافی دے دو ہمیں, ہم ہار گئے. آپ نئی چیز بنانے سے بہتر پرانی ریپیئر کر دو. بھائی جو پیچ ٹوٹا ہوا ہے 5 فٹ کا, جو روز گاڑیاں توڑتا ہے, ایکسیڈنٹ کرتا ہے, ڈباتا ہے, اس کو ریپیئر کرنا شروع کر دو اس بارش سے پہلے. کوئی پیسہ نہیں لگے گا. اور خدا کی قسم جن لوگوں سے آپ نے روڈیں بنائی ہیں انہوں نے بھی 2 کا 4 ہی لیا ہوگا نا, تو 5 لاکھ لگاتے ہوئے آپ کا فون ہی چلا جائے گا, چلو یہ بناؤ, چلو وہ اسی وقت بنا دیں گے فری. نہیں میرا کسی میں ہمارا شاہ غلام قادر صاحب ہیں جی, ہمارے آزاد کشمیر میں جب روڈ بنتا ہے تو وہ تقریباً 2 کروڑ 50 لاکھ روپے 1 کلومیٹر کا بجٹ ہوتا ہے. تو وہ اس پہ ٹوٹل جو لاگت آتی ہے وہ 60 سے 70 لاکھ روپے آتی ہے. اچھا, اب آپ دیکھیں کہ اس میں 60-70 لاکھ روپے ہیں, پھر 25% وہ کی کمیشن, 20% ادارے والے, مطلب کرپٹ ترین نظام ہے. آپ روڑے یہ چیزیں چھوڑیں, آپ ریفیس کو دیکھ لیں کہ ریفیس میں اس وقت کروڑوں روپے کے گھر ہے. اب اس میں بارش ہو گئی تو میں اپنے گھر سے فیس روڈ سے باہر نکلا تو آپ میری گاڑی تقریباً پائیدان تک نہ پانی میں ڈوب گئی. تو یہ حال ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا, میں بالکل آپ کی بات سے ایگری ہوں, اتفاق کرتا ہوں کہ بھائی ہمارے ایم پی اے میں نے سب ہارڈ آرام ہے, کوئی کام نہیں کرتے, وہ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو سیلریاں مل رہی ہیں, فنڈ مل رہے ہیں, انہوں نے کیا کرنا ہے, 4 پائپ لگانے ہیں اور ادھر سے کروڑوں روپیہ ارب کر بیٹھ جانے. تو بھائی اس کے لیے ہم سب نے 20% لگا دیں جی, یہ 20% لگا دیتے تو بھی کام ہو جاتا ہے. اگر اس کے لیے عوام نے باہر آنا ہوگا, عوام نے نکلنا ہوگا. اب عوام اسی کے نعرے مارے جو کرپٹ ہے, اسی کے جھنڈے اٹھائے, اسی کے آگے تالیاں بجائے. کیا کریں, عوام کو آپ نے مہنگائی میں الجھا دیا. بیچارہ صبح روٹی روزی نکالنے کمانے چلا جاتا ہے, وہ کہاں باہر نکل. 25 کو عوام نکلی یوسف بورڈ کی پہلی دفعہ, انہوں نے پروٹیسٹ کیا, کسی نے پیسہ نہیں مانگا نکلنے کا, کسی نے کھانے کے لیے نہیں بولا. وقف کی انہوں نے زندگی. ایسی قوم میں نے دیکھی خدا کی قسم. میں پچھلے اگست سے آج تک مسلسل کام کرا رہا ہوں. لوگ آتے ہیں نا, بارش ہوئی 4 دن بریانی بانٹی کشتی میں, اور جی میں بوٹ پہ ہوں, تصویریں کھینچی. اچھا, وہاں آپ کس طرح کا کام کروا رہے ہیں, تھوڑا سا اس بارے میں مطلب. جیسے سپوز کریں ایک کی کال آ گئی, جی ہماری گٹر لائنیں ہیں وہ ریپیئر کرا دی, ونچنگز کروا دی, تو
16-17 سے زیادہ ہم نے گلیاں پوری 5-5, 800 فیٹ میں بڑے پائپ رکھتے ہیں, 8 انچ کے ہیں, 12 انچ کے, 24 کے, وہ پورے پائپ کریں جن کی وجہ سے پانی کھڑا نہیں ہوگا. اب گورنمنٹ اگر نہیں کرے گی تو جو میری کیپیسٹی ہوگی اس میں جتنا کر سکوں گا کروں گا. ہم نے بھی ایک پلان بنایا ہوا کہ اس دفعہ ڈوبنے سے پہلے جو پریپریشن کر سکیں. NDM میں آیا گٹر صاف کرنے, 5 دن بعد چلا گیا. اگر وہی ہوگا تو ہمیں کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا. آپ بلیو کریں 15,000 لینے والا 4-5 ہزار روپے وہ کرایہ دیتے ہیں, کھانے کے پیسے نہیں, بچوں کے بچوں نہیں. ہم نے وہاں پہ ایکٹیویٹی کرا دیتے ہیں مہینے میں 2 دفعہ, کہ وہاں پہ بچے ان کا پلے ایریا کر دیتے ہیں. وہاں پہ بریک فاسٹ اکثر سنڈے میں ہم ایک سنڈے چھوڑ کے وہاں بریک فاسٹ پورا پوری وغیرہ کا لگاتے ہیں, فری بریک فاسٹ دیتے ہیں لوگوں کو. پھر ہم نے جو گلیوں کی ریپیئر کی ہے, تو ایون ہم نے گلیوں کی اسٹریٹ کے ایروز بنا دیے, اسٹریٹ نمبر 1 2 جو آج تک تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. آپ کے جنازے 6-7 جگہوں پہ جاتے تھے, وہاں کی ساری روڈوں کی ہم نے سیوریج سسٹم کیا. مسجدوں میں نمازی نہیں جا سکتا تھا. میں مسلم کنٹری ہے, ہم تو روتے ہیں انڈیا میں کہ نماز نہیں پڑھنے دیتے, سری لنکا میں نماز نہیں پڑھنے دیتے, تو اپنے ملک میں کیا, اپنے ملک میں مسجدوں کی گلیاں وہ بنائیں جس سے نمازی آتا 10-12-15 نمازی آتا تھا. آج ماشاءاللہ 150-200 نمازی کراتے ہیں. اویئرنیس دی ہے کہ خدا سے مانگو, بندے سے نہ مانگو. اس سے وہ کرنا شروع کیا الحمدللہ. سلائی سینٹر ہم نے کھولا فری, بچیاں فری سلائیاں سیکھتی ہیں. 5 روپے روٹی کے تندور کھولے ہیں ہم نے وہاں پہ, کہ دیکھیں 5 روپے روٹی بھی لے رہے ہیں تو سمجھے 2,000 روپے تو میں ایک گھر کو دے رہا ہوں نا. اگر 2,000 بھی فیملیز لے کے جاتی ہیں روٹی, تو I am paying 2,000 rupees a month to a family. They are saving money from roti. آپ بتائیں 15 روپے کی روٹی بازار میں, آپ 5 روپے کی روٹی, 5 روپے کی لے, from my own pocket. So what else I can do without fund, without donation? What else I can do? لوگ جو بھی کام کر رہے تھے فنڈ ڈونیشنوں سے کرتے ہیں. تو میں صبح اٹھتا ہوں, اپنے کام میں محنت کرتا ہوں, اللہ سے کاروبار کرتا ہوں, جو بچتا ہے اگلے دن کے لیے جو میری کیپیسٹی ہوتی کرتا ہوں. تو الحمدللہ ایسے ہی نہیں, یہ 25 مارچ کو پبلک آئی میرے ساتھ, وہ اپنے حق کے لیے آئی. انہیں نظر آیا کہ ایک بندہ ہے, اور میں تو یہی کہنے ہیں کہ DC اردو صاحب کو میں آج بھی کہتا ہوں, آپ آئیں, اس علاقے کو بنا دیں, روڈیں بنا دیں. کتنی روڈیں بنیں گی, 6 جگہ کے اوپر بھی روڈ بنا دیں, لوگوں کی ٹرانسپورٹ کے پیسے بچتے ہیں. گٹر بنا دیں, سیوریج بنا دیں, ان کو زندہ رکھیں. مر گئے ہیں لوگ وہاں کے بھوک سے, بغیر پیسوں سے. چند لوگ ہیں وہاں پہ لینڈ گریبرز, جنہوں نے قبضہ گروپ میں ہیں, تو وہ پارٹی پوزیشنوں کے اوپر ہوتے ہیں کہ انہوں نے اپنے گھر بنا لیے قبضہ کر کے, تو وہ اپنے آپ کو لیڈران سمجھتے ہیں. تو اب وہاں کا ہر بچہ, جیسے یہ کہہ رہے تھے نا خان صاحب نے اویئرنیس دی, تو ہم نے وہاں اویئرنیس دے دیا. ہر بچہ وہاں کا لیڈر ہے, ہر بچہ اپنا حق لیتا ہے, ہر بچہ کیمرے کے آگے بولنا شروع کرتا ہے, اپنی اویئرنیس دیتا ہے. تو بس ان سے ریکویسٹ ہے کہ خان صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ پاکستان کے کسی بھی جگہ کا, کراچی نہیں, 1-2 MNAs کا ریزائن لے لیں, 1-2 MPs کا لے لیں, تو سینٹ بھی چلا گیا. اس ملک میں ایک نیا نام بنا دیں کہ جو حلقے میں کام نہیں کرے گا اس سے ریزائن لیں گے. حکومتیں آنی جانی ہیں, جیسے وہ کہتے ہیں, حکومت ان کی کوئی نہیں لٹا سکتا. جو بندہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کر رہا ہو کام, تو اس کے بیس بنتے رہتے ہیں. پیپلز پارٹی والے بھی کام کر رہے ہیں, ان کے بھی کام اندرون سے بہت اچھے کر رہے ہیں. میں ان کو بھی دیکھ رہا ہوں کہ ان کے کام بہت اچھے چل رہے ہیں. ناصر شاہ ہو گیا, سعید غنی اپنی فیلڈ میں ماسٹر ہے, ناصر شاہ بھی بہت کام وہ بھی کر رہے ہیں. اگر ہم سپیڈ دیکھیں PTI اور ان کی, تو دونوں ایک دوسرے سے کم نہیں ہوں گے, تو کام دونوں کریں, لیکن سپیڈ ان کو چاہیے اور ایمانداری چاہیے, جو کر سکتے. ٹھیک ہے سر, آپ نے کروانا ہے. اچھا جی, اب شو کا ٹائم جو ہے وہ بالکل اختتام کو, آپ کیا کہیں گے جاتے جاتے؟ بہت شکریہ آپ کا, اور میرے پیارے بھائی کا انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے, اور انشاءاللہ عمران اسماعیل صاحب سے بھی بات کریں گے, میں خود بھی بات کروں گا. اور ہمارے جو ہے راجہ سر وہ تھی, اس کے بعد آپ صدیق صاحب ہیں, جس طرح کے لوگ انشاءاللہ ہم اس میں پورا کام بھی کریں گے, اور انشاءاللہ خان صاحب تک بھی پیغام ہو جائے گا. بہت بہت شکریہ جی. آپ کیا کہنا چاہیں گے جاتے جاتے؟ خان صاحب ایک ایگزامپل رکھیں, 1-2 MNA 1-2 MPs کے ریزائن ہیں پاکستان کی کسی بھی جگہ سے, بالکل لوگ کام کر رہے ہیں, کیونکہ اب آپ کے پاس بھی 2 سال کے قریب ہیں, کچھ کر کے دکھانا ہے آپ نے, جیسے کرکٹ میں کر کے دکھایا تھا. پیپلز پارٹی کے لیے بھی یہ میسج ہے, بلاول صاحب کے ساتھ بھی, کہ مت ڈریں, آپ بھی 1-2 کے ساتھ کسی طرح کر کے کام کروائیں, اور انشاءاللہ آپ کام کرا جائیں گے. سب لوگوں کے پاس ورکر ہیں, پارٹی کے بھی بڑے بیلوس ورکر ہیں, PTI کے بھی بڑے بیلوس ورکر ہیں, ان کے بھی منسٹر بہت اچھے ہیں, ان کے بھی, لیکن اب انہیں کہیں کہ اب آپ ٹیلی ویژن پہ آنے کی جگہ گراؤنڈ میں آ جائیں, گراؤنڈ میں آ کے وقف کر دیں, اپنے اپنے حلقوں میں کام کر دیں. حلقہ نہیں,
تو دوسری دیکھیں نا NGO, اور دوسرا میں NGOs کو ضرور کہوں گا کہ آپ بھی اس دفعہ بارش کا انتظار نہ کریں راشن اکٹھا کر کے بانٹنے کا. اچھا, ہم لوگوں کو اس چیز پہ بھی لگا دیا نا کہ آپ راشن لینے نکل جائیں, انتظار نہ کریں. آپ کا بھی سیزن شروع ہو جاتا ہے بارش پہ. اب سمجھے بارش پہ راشن اس دفعہ نہیں دینا, اس سے پہلے جس علاقے میں آپ نے بارش پہ راشن دیا نا, اس دفعہ وہ راشن کے پیسے اس علاقے پہ پہلے لگا کے اس علاقے کا کام کر دیں, گٹروں کا کر دیں, سیوریج کا کر دیں, نالوں کا کر دیں, وہ پیسے پہلے لگا دیں کہ آپ کو راشن کے لیے اتنی تکلیف نہ ہو. بالکل, اور عوام کو بھی تکلیف نہ ہو. بالکل صحیح بات ہے جی. روک دیں راشن, رزق اللہ کے ہاتھ میں, اللہ تعالیٰ دے. بالکل جی, بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے شو میں ہیں اور کافی اچھی بات ہوئی اور کافی معلومات ہوئی اور لوگوں کو کافی چیزیں جو ہیں وہ یقیناً جو نہیں بھی ذہن و گمان میں نہیں تھی کہ وہ اپنا حق کس طرح مانگ سکتے ہیں, وہ بھی یقیناً انہیں پتہ چل چکا ہوگا آج کے شو سے. اور بات وہ یہ کہ اب پھر بارش آنے والی ہے کچھ ٹائم میں, تو ہم تو یہی کوشش کریں گے, ہمارے شو پہ بھی جو ہمارے گیسٹ آ رہے ہیں وہ یہی بات کر رہے ہیں کہ بارش آنے سے پہلے خدارہ کراچی کے لیے کام کریں, کیونکہ پہلے جو کراچی, میں نے ایک سوشل میڈیا جو ہے اس پہ ایک ویڈیو دیکھی تھی کہ ایک سٹور, کوئی مارٹ تھا بہت بڑا, اور اس بندے نے کافی سارا پیسہ لگایا تھا, کچھ قرض بھی لیا تھا, کچھ اس کا اپنا بھی تھا, اور وہ سب ڈوب گیا تھا پانی کے اندر. اور وہ شخص اتنا شدید رو رہا تھا کہ وہ, میں جب وہ ویڈیو دیکھ رہی تھی بالکل, تو مجھے وہ برداشت نہیں ہو رہا تھا دیکھ کے کہ اس کی حالت اس ٹائم پہ کیا ہے. بالکل, اور جب میرے گھر میں پانی آیا اور میں نے ساری چیزیں تیرتے ہوئی دیکھی تو یقین کر مجھے ایسے لگ رہا تھا میں ختم ہو چکی ہوں, اس وجہ سے کہ ہم اپنا گھر یا اپنا کاروبار بہت مشکل سے, چھوٹی چھوٹی چیزیں, اور وہ خواب سجاتے ہیں. سب سے بڑی بات ہے کہ وہ ہمارے خواب ہوتے ہیں جو تعبیر بن کے ہمارے سامنے آتے ہیں اور ہم بڑے خوش ہوتے ہیں, اور وہ اچانک جب ہمیں بکھرتے ہوئے نظر آتے ہیں تو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے. تو میرے دیکھنے والے وہ ادارے, وہ حکومت, وہ سندھ حکومت ہو, وہ PTI ہو, وہ جو بھی ہو, میں یہ کہتی ہوں کہ بس کام ہونا چاہیے. اب دوسری بار پھر ہم کراچی والوں کے ساتھ بارش کے ٹائم پہ وہ حالات نہ ہو کہ کراچی والے پھر روئیں. بہت بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں آئے, اور بہت بہت شکریہ آپ ہمارا شو دیکھتے ہیں, ہمیں پسند کرتے ہیں. اسی طرح ہمیں پسند کرتے رہیں, ہمارا شو دیکھتے رہیں. اپنی ہوسٹ اینی شاہ کو دیں اجازت, پھر ملیں گے. اللہ حافظ.